अस्सलामुअलैकुम एवन टीवी की इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं अनीसा खालिद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। डिप्टी ब्यूरो चीफ रावलपिंडी एवन टीवी मेहताब अहमद मिर्जा की रिपोर्ट के मुताबिक बैरिस्टर दनियाल चौधरी एमएनए वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी इत्तलात और नशियात की हुसूसी हिदायत पर राजा अब्दुल बासित मस्कीन सीनियर मुस्लिम लीग रहनुमा कोआर्डिनेटर वज़ीर आला मरियम नवाज की जानिब से डायरेक्टर स्कीम तकसीम की तकरीब में बतौर मेहमान ने हुसूसी शिरकत की। इस मौके पर मैडम ताहिरा औरंगजेब एमएनए, मैडम शाजिया रिजवान एमपीए, मैडम ताहिरा मुश्ताक एमपीए और दीगर की भी बतौर मेहमान हुसूसी शिरकत हुई। फारूकाबाद से राना मोहम्मद रफीक इंस्पेक्टर मार्केट शेखुपुरा के प्यारे बेटे राना आतिफ जावेद की दावत वलीमे की तकरीब में रिश्तेदारों और इलाके के सियासी और समाजी शख्सियात आके भरपूर शिरकत की। इस मौका पर राना साइद अहमद खान, राना कुर्बान अली, नसरुल्लाह, मियां बिलाल अकरम सेक्रेटरी मार्केट कमेटी मरीद के, सूबा खान सेक्रेटरी ओकाड़ा, रमजान भट्टी सेक्रेटरी टूबा, टेक सिंह, जिशान हलीम, खलीलुर रहमान, मियां नजीर, अतीक साहब, जावेद खम्बो, जायद कंबो, तैयब भट्टी और इलाके के दीगर कारोबारी समाजी शख्सियत मौजूद थी और तमाम अहबाब ने राना आतिफ जावेद को मुबारकबाद दी। अज़वाजी जिंदगी में बहुत सारी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। चिन्योट वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की अवामी रिलीफ मिशन की तहत सहूलत बाजार का शानदार इफ्तिताह। चेयरमैन पर्सन पंजाब सहूलत बाजार अथॉरिटी मोहम्मद अफजाल खोकर की हुसूसी शिरकत। तकरीब में शहरियों की बड़ी तादाद की शिरकत। बच्चों के लिए तफरी सरगर्मियों का अहतमाम भी किया गया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की अवामी रिलीफ मिशन के तहत चेयरमैन पर्सन पंजाब सहूलत बाजार अथॉरिटी मोहम्मद अफजाल खोकर ने चिन्योट सहूलत बाजार का इफ्तिताह किया। तकरीब में शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई, जहाँ म्यूजिक परफॉर्मेंसेज, मैजिक शोज, पुतली तमाशा, लाइव परफॉर्मेंस और जंपिंग कैसलर्स जैसी सरगर्मियों तवज्जो का मरकज रही। इस मौके पर तमाम जरूरी अशिया पर हुसूसी रियायत भी फराहम की गई। चेयरमैन पर्सन मोहम्मद अफजाल खोकर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर सहूलत बाजार का क़याम आवाम को सुस्ती और मियारी अशिया की एक ही जगह सरकारी रेट पर देने के लिए अमल में लाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि यह बाजार अवामी रिलीफ की वाज़ेह मिसाल है, जहाँ पर तबके को महंगाई से निजात दिलाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात दी जा रही हैं। तहरीक इंसाफ घोटकी के जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद हसन चाचर ने नेशनल प्रेस क्लब घोटकी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शुगर मिल इंतजामिया के खिलाफ सख्त एहतजाज किया। मोहम्मद हसन चाचर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जब तक शुगर मिल माफिया गन्ने के रेट 600 रुपए फी मन मुकर्रर नहीं करती, तब तक आबादगार किसी भी सूरत गन्ना मिलों को नहीं देंगे। उन्होंने इल्जाम लगाया कि कुछ आबादगार बाई शुगर मिल माफिया के साथ मिले हुए हैं और वो कहते हैं कि मिल आखिर में रेट बढ़ा देगी, लेकिन अब तक आबादगार गन्ने पर होने वाली भारी खर्च किसी सूरत नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। उनका कहना था कि गन्ने की काश्त पर खाद, स्प्रे और दीगर अखराजात की वजह से आबादगार पहले ही सख्त माशी मुश्किलात का शिकार हैं, बल्कि मिलों की जानिब से कम रेट देना इनकी माशी तबाही का बायस बन रहा है। उन्होंने वाजे किया कि 600 रुपए से कम रेट किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। मोहम्मद हसन चाचर ने मजीद कहा कि जब तक शुगर मिल इंतजामिया सरकारी रेट मुकर्रर नहीं करती, तब तक आबादगार भाई हर शहर में अपना एहतजाज जारी रखेंगे। उन्होंने खबरदार किया कि अगर इंतजामिया और हुकूमत ने इस मसले का फौरी हल ना निकाला तो आने वाले दिनों में मजीद सख्त लाएअमल इख्तियार किया जाएगा। म्युनिसिपल कमेटी संजोरो जो 3 वार्ड पर मुश्तमिल है, यहाँ शेख, राजपूत, खासखैली व दीगर बरादरी रहती है। रिपोर्ट कर रहे हैं इशफाक सलहेड़ी। सांगड़ की तहसील संजोरो जो कि सांगड़ से 14 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। संजोरो शहर की आबादी 1 लाख से ज़्यादा अफराद पर मुश्तमिल है। शहरी इलाके पर मुश्तमिल 3 वार्ड पर मुश्तमिल म्युनिसिपल कमेटी का दर्जा भी रखता है। संजोरो शहर में बलोच, खासकली, राजपूत, महर, टालपुर, बरोई, शर, वसान, कीरी, लिस्कानी, खरला, राई, शेख, अकलिती बरादरी और दीगर ज़बानें बोलने वाले बसते हैं जो ज़राअत, नौकरी और दीगर शोबों से वाबस्ता हैं। वरिया फ़कीर खासकली, राना मोहम्मद राजपूत, नूरुद्दीन शेख, अता मोहम्मद शेख, सना नूर वराज मशहूर शख्सियत में शामिल है। जहाँ पुलिस स्टेशन, रेवेन्यू डिपार्टमेंट, म्युनिसिपल कमेटी, तालका हॉस्पिटल, एजुकेशन वर्क्स, एजुकेशन डिपार्टमेंट, गर्ल्स और हाई स्कूल, सुई गैस दफातर समेत दीगर डिपार्टमेंट के दफातर भी मौजूद हैं। सियासी तौर पर राना अब्दुल राजपूत, वरिया फ़कीर खासकली, खादिम हुसैन रिंद, राना अनवर राजपूत, नवी डेरो, डॉक्टर मोहम्मद हाशिम खासकली यहाँ के मशहूर शख्सियत में शामिल है। राना अब्दुल राजपूत नाज़म भी मुंतखब हुए। तारक फ़कीर, राना मोहम्मद राजपूत भी नाज़म रह चुके हैं, जिनका ताल्लुक फंक्शन मुस्लिम लीग से रहा है। दूसरा बल्दियाती इंतखाबात में फंक्शन मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी बराबर रहे और 5 साल तक सरकारी एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर रहा। इस बल्दियाती इंतखाबात में राना मोहम्मद अनवर राजपूत देख लो, ईंटें लगा दी इस पर, बाकी इलाके सारे ख़राब है हमारे। गाड़ी 1 महीना मस्त चलती है, उसके बाद 2000 खर्च करना पड़ता है। ऐसे रोड है हमारे गलियों के अंदर, आगे पीछे आप देखो जाके। महंगाई बहुत बढ़ गई है, देखो ना गला कितना महंगा हो रहा है, हर चीज़ महंगी हो रही है। मेंटेनेंस सही नहीं, रोड स्ट्रक्चर जो है ना सारे जो दबा लगे पड़े हैं। 5 साल में अभी तो पीपल्स पार्टी ने थोड़ा बहुत काम कराया है,
جس حساب سے اگر دیکھا جائے پہلے گلی محلوں میں اور جس طرح سے پہلے مطلب فنکشن لیگ کی حکومت تھی تو انہوں نے تو کوئی کام نہیں کرایا تھا، لیکن ہم اس چیز سے مطمئن ہیں وہ پیپلز پارٹی نے بہت اچھے طریقے سے کام کرایا جس طریقے سے انہوں نے کام کرانا چاہیے تھا، کیونکہ گلی محلے روڈ سڑکیں انشاءاللہ انہوں نے اچھے طریقے سے ہمیں دی ہوئی ہے اور آگے بھی ہمیں ان سے یہی امید ہے۔ آنے والے الیکشن میں جہاں کے قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے امیدواروں کو ووٹرز کی جانب سے بے روزگاری، مہنگائی، ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے سوالات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سنجورو میونسپل کمیٹی کا ایوارڈ جیتنے والے امیدوار کے لیے فیصلہ کن کردار ادا کرے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اشفاق سبیری، سانگڑ۔ بلوچستان کے ضلع صحبت پور کے عوام کو سہولیات سے محروم رکھا گیا ہے۔ میر اظہار خان کھوسا سابق صوبائی وزیر میر اظہار خان کھوسا نے کہا کہ ہیکا صوبہ پور کے عوام بنیادی سہولیات سے تعلیم، بجلی، پختہ سڑکوں، مواصلاتی نظام سے یکسر محروم ہیں۔ آج صحبت پور کے عوام کو خان بابا الحاج میر نبی بخش خان کھوسا کے ویژن کی ضرورت ہے۔ سابق صوبائی وزیر میر اظہار خان کھوسا کا ڈیر اللہ یار خان احمد نیشنل پارٹی کے سابق رہنما احمد کھوسا سے ملاقات، سیاسی مشاورت اور ڈویژن نصیر آباد کی سطح پر سیاسی اتحاد بنا کر الیکشن لڑنے کی تیاری پر بات چیت۔ اس موقع پر سابق صوبائی وزیر میر اظہار خان نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ضلع صحبت پور 70 سال پرانے ضلع کا عکاس پیش کر رہا ہے، کوئی بھی پروجیکٹ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکا، سب منصوبے ادھورے پڑے ہوئے ہیں۔ کراچی میں سہراب گوڑ میں پولیس پر شدید پتھراؤ، موبائل کو نقصان، اہلکار زخمی۔ تفصیلات کے مطابق کراچی میں سہراب گوڑ تھانے کی حدود میں جمالی پل کے قریب خان ہوٹل کے پاس اس وقت شدید ہنگامہ آرائی دیکھنے میں آئی ہے جب علاقے کے مکینوں نے پولیس پارٹی پر اچانک پتھراؤ کر دیا۔ پتھراؤ کی زد میں 2 سے 3 پولیس اہلکاروں کے زخمی ہونے کی اطلاع بھی ملی ہے، جبکہ حملے کے دوران پولیس اپنی موبائل چھوڑ کر نکلنے پر مجبور ہو گئی۔ پتھراؤ اور ڈنڈوں سے پولیس موبائل کو شدید نقصان پہنچا اور اس کا کباڑہ کر دیا۔ ایس ایچ او سہراب گوڑ طفیل بٹو نے بتایا ہے کہ پولیس نے جمالی گوڑ میں غیر قانونی تارکن وطن کے خلاف کو بینگ آپریشن شروع کیا تھا، جس کے دوران کچھ افغان باشندوں کو حراست میں لیا گیا۔ اسی دوران شرپسند عناصر گرفتار افراد کو چھڑانے پہنچ گئے اور آپریشن پر اعتراض کرتے ہوئے پولیس اہلکاروں کے ساتھ ہاتھا پائی اور دکم پیل شروع کر دی۔ ایس ایچ او کے مطابق تقریباً 500 سے زائد افراد نے پولیس پر شدید پتھراؤ کیا، جس میں پولیس اہلکاروں کو معمولی چوٹیں جبکہ پولیس موبائل کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ انہوں نے بتایا کہ کچھ شرپسند عناصر نے پولیس پر فائرنگ بھی کی، جس کے بعد فوری طور پر اضافی نفری طلب کر لی گئی۔ پولیس کے مطابق ایریا اب کلیئر کر دیا گیا ہے۔ گوبانگ آپریشن بدستور جاری ہے اور متعدد افغان باشندوں کو حراست میں لیا جا چکا ہے۔ معروف رفائی ادارے الخیر ٹرسٹ کے چیئرمین ممتاز سماجی رہنما محمد طاہر انصاری نے کہا ہے کہ غزہ میں حالیہ شدید بارشوں اور طوفانی لہروں سے خیمہ بستیوں کو بری طرح نقصان پہنچا ہے۔ 22,000 کے قریب خیمے شدید متاثر ہوئے ہیں، کھانے پینے کا سامان اور اشیاء خراب ہو گئی ہیں۔ A1 ٹی وی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ خیمے کمزور ہونے کی وجہ سے پانی خیموں کے اندر جا رہا ہے، جس سے بستر، تکیے، کمبل، رضائیاں، کپڑے اور استعمال کی چیزیں خراب ہو رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پہلے ہی مصیبت زدہ خاندانوں کو ایک اور مشکل گھڑی کا سامنا ہے۔ ہزاروں خاندان سر چھپانے کے لیے میسر خیموں سے بھی محروم ہو گئے جو قابل استعمال نہیں رہے۔ خیمے اکھاڑ کر پانی میں بہہ گئے ہیں اور بچے ہوئے خیموں میں پانی کھڑا ہے۔ طاہر انصاری کا کہنا تھا کہ سیوریج اور پانی کی صفائی کا نظام بری طرح متاثر ہو چکا ہے، جس سے پانی سے پھیلنے والی بیماریوں کا امکان بڑھ گیا ہے۔ ہزاروں خاندان کھلے آسمان تلے شدید پریشانی کا شکار ہیں اور امدادی سامان کی ترسیل بھی انتہائی محدود اور سست روی کا شکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ مزید بارشیں بھی متوقع ہیں، جس سے حالات مزید خراب ہوں گے۔ اگر مزید تیز بارشیں ہوئی تو متاثرہ خاندانوں کا جینا محال ہو جائے گا۔ طاہر انصاری نے عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ متاثرین کی رہائش کے لیے مناسب خیمے، تکیے، کمبل اور سردی سے بچاؤ کے لیے ضروری اشیاء کا فوری بندوبست کیا جائے۔ ٹھٹھہ سے انتہائی افسوسناک اور تشویشناک صورتحال سامنے آئی ہے، جہاں سول اسپتال مکلی کے گائنی وارڈ میں حاملہ خاتون کو مبینہ طور پر ڈاکٹرز اور اسٹاف نے دھکے دے کر وارڈ سے باہر نکال دیا، جس کے بعد خاتون نے اسپتال کے فٹ پاتھ پر ہی بچے کو جنم دیا۔ اس واقعے کی کوریج کرنے والے صحافی پر بھی سیکیورٹی انچارج نے تشدد کیا اور موبائل فون چھین کر لوگو چھین لیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ٹھٹھہ سے اپنے نمائندے ممتاز علی سامو سے۔ جی ممتاز۔ آج ایک انتہائی افسوسناک اور انسانی ہمدردی کو مجروح کرنے والا واقعہ پیش آیا۔ اطلاعات کے مطابق دھڑو سجاول کے رہائشی حلیمہ ماچی کو زچگی کی شدید تکلیف کے باعث اسپتال لایا گیا، مگر لیڈی ڈاکٹرز اور اسٹاف نے علاج کرنے کے بجائے مبینہ طور پر بدتمیزی اور ناروا رویہ اختیار کرتے ہوئے خاتون کو وارڈ سے دھکے دے کر باہر نکال دیا، جس کے نتیجے میں خاتون نے اسپتال کے فٹ پاتھ پر ہی بچے کو جنم دے دیا۔ اس واقعے کی کوریج کے دوران سینئر صحافی زاہد شیخ پر اسپتال میں تعینات مرف NGO کے سیکورٹی انچارج نے حملہ کر دیا، ان پر تشدد کیا اور ان کا موبائل فون اور چینل لوگو بھی چھین لیا
गया। सहाफ़ती तंजीम यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ठट्ठा ने इस हमले को सहाफ़त की राह में रुकावट और अस्पताल की बद इंतज़ामी छुपाने की कोशिश करार दे दिया। वाक़े के ख़िलाफ़ ठट्ठा के मुख्तलिफ़ प्रेस क्लबों और सहाफ़ती तंजीमों ने हंगामी इजलास अवामी प्रेस क्लब ठट्ठा में मुनक़द किया, जिसमें मुलज़मान के ख़िलाफ़ फ़ौरी कार्रवाई का मुतालबा किया गया। सहाफ़ियों की शिकायत पर SSP ठट्ठा ने नोटिस लेते हुए DSP सिटी को इंक्वायरी का हुक्म दिया। बैदजां DSP और SHO मकली ने सहाफ़ियों से मुलाकात करके मुकम्मल इंसाफ की यकीन दहानी कराई। पुलिस ने मुलज़िम सिक्योरिटी इंचार्ज के खिलाफ FIR दर्ज कर ली और गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया मुमताज़, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं पाक पतन सिलसिला चिश्तिया के सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीद गंज शेखर की खलीफा दामाद मौलाना बदरुद्दीन असाक दहलवी की 754वीं सालाना 7 रोज़ा उर्स मुबारक की तकरीबात का आगाज़ हो गया है। अकीदतमंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मज़ीद तफसीलात पाक पतन से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद सलीम की इस रिपोर्ट में। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर के खलीफा व दामाद हज़रत मौलाना सैयद बदरुद्दीन इसाक के 754 सालाना 7 रोज़ा उर्स मुबारक की तकरीबात का आगाज हो गया। साहबजादा दीवान हामिद मसूद चिश्ती फारूकी ने सदियों से जारी रसूमात अदा की। पहली से 7 जमादुल सानी तक जो है रसूमात जारी रहती हैं। अभी ज़ायरीन आ रहे हैं दूर दराज से, पूरे पाकिस्तान से, दुनिया से, उनके जो है इनके फ़ैज़ व बरक़ात भी समेट रहे हैं, हासिल कर रहे हैं। बाकी उनके लंगर का भी एहतमाम हमने किया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ जारी और सारी है और इंशाल्लाह जारी रहेगी। उर्स की तकरीबात में अकीदतमंदों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। रसूमात के दौरान ज़ायरीन में सिलसिला चिश्तिया के तबरुकात भी तकसीम किए गए। आपका उर्स मुबारक यकम जमादुल सानी से 7 जमादुल सानी तक जारी रहता है। पूरे पाकिस्तान से ज़ायरीन इस उर्स में खुसूसी तौर पर शिरकत कर रहे हैं और अपने दिल की मुरादें हासिल कर रहे हैं। उर्स की तकरीबात में ज़ायरीन बड़ी तादाद में शिरकत करके फ़ैज़ व बरक़ात समेट रहे हैं। बहुत शुक्रिया सलीम रिपोर्ट के लिए। नाजरीन आगे बढ़े। नवंबर का महीना एहततामी मराहिल में दाखिल हो चुका है, मगर सिंध भर में शुगर मिलें ताहाल बंद होने के बायस गन्ने के काश्तकार शदीद परेशानी का शिकार है। क्रैशिंग सीजन में मुसलसल ताखीर न सिर्फ गन्ने की फसल को खतरे में डाल दिया है, बल्कि गंदम की बरवक्त काश्त भी मुतासिर हो रही है। दूसरी जानब महंगाई के तूफान के बावजूद गन्ने की सरकारी कीमत 400 रुपये फी मन बरकरार रखने पर किसान शदीद बरहम है। इस संगीन सूरत हाल के मुतालिक आबादगारों का क्या कहना है? मज़ीद तफसील के लिए हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे निज़ामुद्दीन मशहूरी। जी निज़ामुद्दीन, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त हम मिठाने में मौजूद हैं। आपको नाज़रीन बताते चलें कि ये जो नवंबर है ये आखिरी सांसें ले रहा है, लेकिन अभी तक गन्ने की क्रशिंग न होने की वजह से जो काश्तकार हैं वो बहुत परेशानी में मुब्तला हैं। उनका मज़ीद क्या कहना है, आइए कि उनसे बातचीत करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जीअं त असांजी सिंध पर पूरे पाकिस्तान जी हालतूं तमामु ख़तरनाक लॻी पयूं आहिनि। ख़ासि करे जेको आहे तो कमंद, हाणे कमंद जो जेको मसइलो आहे तो अॻे साल 400 रुपया रेट हो, हिनमहिल बि उन्हनि जो मुक़ररु कयल रेट 400 रुपया आहे। ऐं खंड 210 रुपया थी वई आहे, 170 मां 60 रुपया मांग थी वियो आहे। हाणे कमंद वारा आबादगार जेके आहिनि सो कमंद ॾियण लाइ तयारु न आहिनि ऐं जेको आहे तो मिलूं हलनि कोन थियूं। हाणे मिलूं हलनि त कमंद कटिजे त जीअं माण्हू पोखाई करे सघनि। सिंध में शुगर मिलों की बंदिश ने किसानों को बेयकीनी में मुब्तला कर दिया है। गन्ना अभी जो कि खेतों में खुश्क खड़ा हुआ है, कब उसकी कटाई होगी, जबकि उसका रेट भी इस वक्त 400 रुपये फ़ी मन है, जो कि इंतहाई कम है, जिससे किसान बहुत ही माली बहरान का शिकार हो सकते हैं। लेकिन बावजूद इसके भी अभी तक सिंध में क्रशनिंग का आगाज़ नहीं हो सका है, जिसकी वजह से किसान बहुत परेशान हैं कि कब गन्ने की कटाई होगी और कब गंदम की बुवाई हो सकेगी। तो इसलिए बराए मेहरबानी किसानों को एहतजाज पर मजबूर न किया जाए, वक्त पर क्रशनिंग शुरू की जाए ताकि गन्ना कट कर खेतों को तैयार किया जा सके और गंदम की बुवाई की जा सके। यहाँ जो किसान हैं और काश्तकार हैं वो गन्ने की क्रशिंग न होने की वजह से बहुत परेशान है। उनका यही कहना था, सिंध में शुगर मिलों की बंदिश ने काश्तकारों को शदीद बेयकीनी में मुब्तला कर दिया है और खेतों में खड़ा गन्ना खुश्क हो रहा है और कटाई का मुंतज़िर है, जबकि गंदम की जो बुआई का वक्त तेज़ी से हाथ से निकल रहा है।
गुज़िश्ता साल की तरह इस बार भी 400 रुपये फ़ी मन की कीमत बरकरार है और किसानों के लिए माशी मुश्किलात में अब इजाफा हो रहा है। सवाल ये है कि आखिर ज़िम्मेदारी कौन लेगा? किसको एहसास है कि ज़राई शोबे के ये रुकावट बराह रास्त ग़िज़ाई सिक्योरिटी के मुतासर कर सकती है कि अगर गन्ने की क्रशिंग टाइम पर नहीं हुई तो हम गंदम की बुआई नहीं कर सकेंगे और मजबूर हम एहतजाज करेंगे। कैमरामैन माशूक अली खासकरी के साथ निज़ामुद्दीन मशहूरी A1 TV न्यूज़ मिठान। बहुत शुक्रिया निज़ामुद्दीन तफसीलात के लिए। लाड़काना के करीब घरेलू शहर के रिहायशी मेहनतकश नौजवान शफकत अली चन्नो के मुबैना तौर पर औरताना आवाज़ में बहका कर अगवा किए जाने की इतलात मौसूल हुई हैं। वर्षा के मुताबिक नौजवान के मोबाइल फ़ोन से एक वॉइस मैसेज भी मौसूल हुआ है। नौजवान के भाई आबिद अली चन्नो ने मीडिया को बताया कि मेरा भाई शफकत अली चन्नो 4 दिन पहले रोजगार के लिए कराची जाने का कहकर घर से निकला। उन्होंने मजीद बताया कि आज इसके मोबाइल पर हमें वॉइस मैसेज मौसूल हुआ है जिसमें इसने कहा है कि अगवा हो गया हूँ, जो तावान ये लोग मांग रहे हैं वो अदा करके मेरी जान बचाई जाए और मुझे बाजियाब करवाया जाए। नौजवान के वर्षा ने सिंध हुकूमत और IG सिंध से अपील की है कि हमारे नौजवान को जल्द से जल्द बाजियाब कराई जाए ताकि हमारी बेचैनी खत्म हो सके। खबर शामिल करते हैं हमारे तहसील रिपोर्टर दीपालपुर सैयद रियाज अहमद शाह की रिपोर्ट के मुताबिक हवेली लखा शहर में मामूली झगड़े पर 3 मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके मकामी नौजवान उमेर सिंधु जट को कत्ल कर दिया। इतला मिलने पर SHO थाना हवेली लखा चौधरी मोहम्मद सरवर और DSP बसीरपुर सैयद अनवर बारी नफरी के हमरा मौका पर पहुंच गए। नौजवान उमेर सिंधु की लाश को THQ अस्पताल पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल कर दिया गया और मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीम तश्कील दे दी गई है जिसने चंद ही घंटों में मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया और हालात में बंद कर दिया और अवामी और समाजी हलकों ने पुलिस के इस बरवक्त कार्रवाई को सराहा। गवर्नमेंट पाकिस्तान की जानिब से पूरे मुल्क में यूटिलिटी स्टोर की मुकम्मल बंदिश लगाए जाने की वजह से गरीब और मुस्तहिक लोगों को बड़ी परेशानी का सामना है, जिसको मद्देनजर रखते हुए हैदराबाद के रिहायशी नदीम कमर की जानिब से टंडर जाम में प्राइम यूटिलिटी मार्ट का इफ्तिताह किया गया है। मजीद तफसीलात जानते हैं टंडर जाम से हमारे नुमाइंदे इमरान कायम खानी से। जी इमरान, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जानते हैं कि पूरे मुल्क में जो है यूटिलिटी स्टोर जो है गवर्नमेंट की तरफ से बंद हो चुके हैं। तो आवाम की जानिब से जो है आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए टंडोजाम शहर में प्राइम यूटिलिटी मार्ट का इफ्तिताह किया जा रहा है। यहाँ पर मौजूद टाउन चेयरमैन साईं शफकत शाह के हाथों से इफ्तिताह कराई जा रही है। मजीद हम उनसे भी गुफ्तगू करेंगे और यूटिलिटी स्टोर के जो मालिकान है उनसे भी गुफ्तगू करेंगे आया कि इस यूटिलिटी मार्ट से जो है आवाम को क्या रिलीफ मिल सकता है। जी, ये तो पहले यूटिलिटी था, बहुत अच्छी फैसिलिटी होती थी और ये आवाम को भी इधर तकरीबन साइड में जो गरीब आवाम रहती है टंडोजाम शहर में तो उनको बड़ी रिलीफ थी। पर ये हमारे नदीम भाई ने प्राइम यूटिलिटी के नाम से इधर फिर वही कायम किया है। ये यूटिलिटी तकरीबन गरीब आवाम को बहुत बड़ी सहूलत होती थी और ये यूटिलिटी इदारा जो है ये सिर्फ गरीबों के लिए ही था, तो ये इदारा बंद करके मेरे हिसाब से तो ये गलत हुआ है और हम तो गवर्नमेंट से ये भी मुतालबा करेंगे कि यूटिलिटी उन्होंने खत्म किए हैं, इनको बहाल करना चाहिए और सारे इसमें मुलाजिम भी बहुत है, वो भी गरीब बेरोजगार हो गए हैं। तो हमने यहाँ पर आवाम की सहूलत के लिए और आटे का जो रेट है मार्केट में आटे का रेट ऐसे चल रहा है, हमने आटे का रेट यहाँ पे 1100 रुपये रखा है, मार्केट से तकरीबन 150 से 200 रुपये का फर्क है। जो है चावल हो गए, दालें हो गई, तो क्वालिटी बेहतरीन है, मसाले हो गए, चीनी हमारे पास जो है मार्केट से निहायत कम है। चीनी का इस पर रेट मार्केट में 200 रुपये हमारे पास है, 185 85 रुपये की। इसी तरह चाय पर हमारे पास 100-150 रुपये का फर्क है चाय के ऊपर, दालों पर 100 रुपये का फर्क है, चावल का हमारे पास 50 रुपये से लेके 100 रुपये तक का फर्क है पर केजी का क्वालिटी की। कैमरामैन टीम के साथ इमरान कायम खानी, A1 TV टंडोजाम। बहुत शुक्रिया इमरान तफसीलात के लिए। नाजरीन आगे बढ़े। सखर नेशनल प्रेस क्लब ने तमाम रिलेटेड अखबार TV चैनल्स ने ऐलान किया है कि नेशनल प्रेस क्लब चौथा सिंध मेला 7 दिसंबर को दुआ चौक बंदर रोड पर मुनक़िद हुआ है। मरकजी तकरीब सुबह 10 बजे से रात देर तक जारी रहेगी, जिसमें सूफी कौमी वकला सैकल फनाकार अपने फ़न का मुजाहरा करेंगे, जबकि जोगी फनाकार सांपों का रक्स, टेबलोज और कॉमेडी परफॉर्मेंस पेश करेंगे। नौजवान टिकटॉकर्स की वाक भी होगी। 6 दिसंबर की शाम कल ज़ुबानी मुशायरा, मुशल, बरादरी रैली, मेज कचहरी और सूफियाना महफिल का इनेकाद होगा, जबकि 7 दिसंबर को शब 12 बजे आतिशबाजी की जाएगी। सिंध मेला को कामयाब बनाने के लिए मुख्तलिफ इंतजामी, स्टेज सिक्योरिटी, खवातीन और टिकटॉकर्स कमेटियां तश्कील दी जाएंगी, जबकि इजलास में मुख्तलिफ सियासी समाजी रहनुमाओं और सहाफ़ियों ने भी शिरकत करनी है।
بھاول نگر سادات کالونی میں افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق حبیب مصطفیٰ ولد محمد مصطفیٰ عمر 20 سال اپنے سر پر گولی مار لی۔ گولی مارنے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ جب گھر والوں سے پوچھا گیا تو انہوں نے وجہ نامعلوم بتائی۔ ریسکیو نے قریبی بائک سروس اور ایمبولینس بھجوا دی۔ لواحقین نے لاش ہسپتال منتقل کروانے سے ریسکیو کو انکار کر دیا۔ ریسکیو ذرائع اور ناظرین، گمبڑ کے قریب فصل سے نعش برآمد ہوئی۔ گمبڑ کے قریب گاؤں میر خان شاہانی سے زمین پر پڑی نعش برآمد ہوئی ہے۔ نوجوان 3 دن سے لاپتہ، آج اس کی نعش فصل سے زمین پر پڑی ملی ہے۔ نعش کی شناخت نوجوان حبدار علی شاہانی کے نام سے ہوئی ہے۔ نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ واقعہ کیسے پیش آیا تاحال پتہ نہیں چل سکا، مزید تفتیش جاری ہے۔ ناظرین، مری کا شارٹ کٹ روڈ 30 سال سے خستہ حالت میں، عوام پریشان، مقامی رہائشی روزانہ کی مشکلات کا شکار، خاص طور پر بچے، بزرگ اور خواتین۔ افسران کا دورہ صرف فوٹو سیشن تک محدود رہا۔ مقامی افراد نے وزیر اعلیٰ، MNA اور MP سے فوری تعمیر کی اپیل کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق مری شہر کا اہم شارٹ کٹ روڈ گزشتہ 30 سال سے بنیادی توجہ اور تعمیراتی کام کا منتظر ہے۔ یہ سڑک نہ صرف شہر کی داخلی و خارجی راستے کے لیے اہم ہے، بلکہ ہسپتال، اسکول اور بازار تک رسائی کا بھی ذریعہ ہے۔ مقامی لوگ روزانہ کی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں اور خاص طور پر بچے، بزرگ اور خواتین متاثر ہیں۔ مقامی رہائشیوں نے حکومتی نمائندوں سے بارہا رابطہ کیا، لیکن ابھی تک عملی اقدام نہیں ہوا۔ عطائی ڈاکٹروں کے خلاف کارروائی، ڈپٹی ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر سلیم نے کلینک سیل کیے۔ نان کوالیفائڈ ڈاکٹروں کے خلاف چلان ہیلتھ کمیشن کو بھجوا دیا گیا۔ شہریوں نے حکومتی کارروائی کو سراہا۔ تفصیلات کے مطابق قصور چونیا میں ڈپٹی ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر سلیم نے عطائی ڈاکٹروں کے خلاف سخت کارروائی کی ہے۔ چونیا کے ہر گاؤں میں شہر کے نان کوالیفائڈ ڈاکٹروں کے کلینک سیل کر کے چلان ہیلتھ کمیشن کو بھجوا دیے گئے۔ ڈبی دیال سنگھ، گنج سنگھ، میاں والی گھاٹ، ہرچوکی، چھنگا مانگا اور دیگر علاقوں میں غیر قانونی کلینک بند کر دیے گئے۔ ڈاکٹر سلیم نے خبردار کیا ہے کہ غیر قانونی اسپتال، کلینک یا میڈیکل سٹور چلانے کی کوشش کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ شہریوں سے CEO ہیلتھ اور ڈاکٹر سلیم کی اس مؤثر کارروائی کو سراہا ہے۔ سوشل سماجی تنظیم دیدار حسین کے فاؤنڈیشن کی جانب سے میرپور متھیلو کے گاؤں کالو سیال اور اللہ واڑو کلہوڑو کی پرائمری اسکول کے طلبہ اور طالبات میں مفت اسٹیشنری کا سامان فراہم کیا گیا۔ مزید دیکھتے ہیں میرپور متھیلو سے ہمارے نمائندے قادر چنر کی اس رپورٹ میں۔ گھوٹکی کی تحصیل میرپور ماتھیلو میں سماجی سوشل تنظیم دیدار کے فاؤنڈیشن کی جانب سے گاؤں کالو سیال، الاورائے کلوڑو کے پرائمری اسکولز کے مستحق بچوں میں مفت اسٹیشنری کا سامان، جس میں اسکولی بیگ، بک، پین، پنسل اور دوسری اشیاء فراہم کی گئیں۔ فاؤنڈیشن کے سربراہ محمد بخش کلوڑو نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ سندھ بھر کے معصوم اور مستحق بچوں کو تعلیمی سہولیات فراہم کریں تاکہ یہ بچے ہمارے آئندہ مستقبل کی ضمانت بن کر ملک اور قوم کی خدمت کر سکیں۔ قادر چنڑ، A1 TV، میرپور ماتھیلو۔ کراچی سے خبر شامل کریں۔ 70 لاکھ روپے کی چوری کے ملزمان گرفتار، 20 لاکھ روپے برآمد۔ پولیس اہلکاروں کے اعزاز میں تقریب، DSP سچل محمد صادق اور SHO محمد سلیم کو 2 لاکھ روپے انعام دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق کراچی کے علاقے سچل کوٹ میں بیدل مسرور کے گھر سے 70 لاکھ روپے کی چوری کے ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا، جن سے 20 لاکھ روپے برآمد ہوئے۔ PIDC سوسائٹی میں سماجی رہنما اقبال حسین چنو نے پولیس اہلکاروں کے اعزاز میں تقریب منعقد کی اور DSP سچل محمد صادق اور SHO محمد سلیم کو 2 لاکھ روپے انعام کے طور پہ دیے۔ اقبال حسین چنو نے کہا کہ پولیس میں ایسے آفیسر بھی ہیں جو اپنی ڈیوٹی ایمانداری اور فرض شناسی سے انجام دے رہے ہیں۔ بیدل مسرور سندھ نے نفیس شہری ہیں اور پولیس نے مسلسل محنت کے بعد ایک ملزم گرفتار کیا اور 20 لاکھ روپے برآمد کیے۔ کبھی عرش پر، کبھی فرش پر، کبھی ان کے در، کبھی در بدر، ہمیں عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا۔ رخصت ہوا تو آنکھ ملا کر نہیں گیا، وہ کیوں گیا یہ بھی بتا کر نہیں گیا۔ خوابوں اور خوشبوؤں کی شاعرہ پروین شاکر 73ویں یوم پیدائش آج منایا جا رہا ہے۔ پروین شاکر نرم و لب و لہجے والی اردو کی تازہ بیان شاعرہ تھی۔ اسی پر رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف فیصل آباد سہیل احمد بھٹی۔ لطیف جذبات کو پیراہن دینے والی خوابوں اور خوشبوؤں کی شاعرہ پروین شاکر 24 نومبر 1952 کو روشنیوں کے شہر کراچی میں پیدا ہوئیں۔ ان کے خاندان میں کئی نامور شعراء بھی پیدا ہوئے، جن میں بہار حسین آبادی کی شخصیت بہت بلند و بالا ہے۔ پروین شاکر نے ادبی دنیا میں اپنے اشعار اور غزلوں سے چاہنے والوں کے دلوں میں بہت کم وقت میں بہت خاص مقام پیدا کیا۔ محبت، درد، تنہائی اور فراق سے لبریز شاعری کے مجموعے چمن اردو کو ہمیشہ چمکاتے رہیں گے۔ پروین شاکر نے اردو ادب میں ماسٹر اور PhD کی ڈگری حاصل کی۔ پروین شاکر نے اپنی منفرد شاعری کی کتاب خوشبو سے بے پناہ مقبولیت بھی حاصل کی۔
परवीन शाकर को प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से भी नवाजा गया। परवीन शाकर 26 दिसंबर 1994 को इस्लामाबाद में एक कार हादसे का शिकार होकर चल बसी थीं। सुहेल अहमद भट्टी, ब्यूरो चीफ, A1 टीवी, फैसलाबाद। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 टीवी।